जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस का लदम। सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी बेंच के सरबराह जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मुख्तसर फैसला पढ़कर सुनाया। अदालत का एफबीआर को जस्टिस फाइज ईसा की अहलिया और बच्चों को जायदादों से मुताल्लिक 7 दिन के अंदर नोटिस और 60 रोज में फैसला करने का हुक्म। एफबीआर हुक्काम फैसला करके 75 रोज में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को आगाह करने के पाबंद। कानून के मुताबिक कार्रवाई बनती हो तो जुडिशल काउंसिल कार्रवाई की मजाज होगी। कोई जज कानून से बालातर नहीं, जस्टिस यहया आफरीदी का फैसले से इख्तलाफ। इजाफी नोट में लिखा, जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त काबिल समात नहीं। जजेस के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना अदलिया की आज़ादी के लिए लाजमी है। जजेस को भी दीगर शहरियों की तरह बुनियादी हुकूक हासिल हैं। जस्टिस मकबूल बाकर और जस्टिस मंसूर अली शाह ने भी इजाफी नोट लिखे। रेफरेंस कल अदम करने का फैसला मुतफ़िक़ा था, ताहम जस्टिस यहया आफरीदी ने जस्टिस फाइज ईसा की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। 7 जजेस ने मामला एफबीआर को भेजने की हिमायत, जबकि 3 ने मुखालिफत की। नैब इंक्वायरी शहबाज शरीफ खानदान को अरबों रुपए कैसे मुंतकिल हुए, 92 न्यूज़ तफसीलात सामने ले आया। दस्तावेजात के मुताबिक शरीफ फैमिली को बैरून मुल्क से तरसीलात की मद में 1 अरब 59 करोड़ 30 लाख मुंतकिल हुए। सलमान शहबाज को 124 ट्रांजैक्शंस के जरिए 1 अरब 17 करोड़ 90 लाख रुपए मुंतकिल हुए। राना सनाउल्लाह के खिलाफ नैब इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन में तब्दील करने की मंजूरी। फैसला डीजी नैब लाहौर की ज़ेर सदारत रीजनल बोर्ड के इजलास में किया गया। ज़राए के मुताबिक नैब टीम ने राना सनाउल्लाह के 40 करोड़ से जायद मालियत के असासाजात की मौजूदगी के शवाहिद इकट्ठे कर लिए। असासाजात में लाहौर और फैसलाबाद में मुतादिद प्लॉट्स, मकान, फार्म हाउसेज और दुकानें शामिल। अख्तर मेंगल से मुज़ाकरात करने वाली कमेटी की वज़ीर आज़म से मुलाकात। कमेटी इत्तेहादियों से होने वाली मुलाकात से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने बातचीत और मुज़ाकरात जारी रखने की हिदायत दी। इत्तेफाक किया गया कि इत्तेहादियों को हर सूरत मनाया जाएगा। इमरान खान का शेख रशीद को टेलीफोन सेहत से मुताल्लिक पूछा और जल्द सेहतियाबी की दुआ की। शहबाज गिल कोयटा पहुँच गए। वज़ीर आला और दीगर रहनुमाओं से मुलाकातें। वज़ीर आज़म का नोटिस और कार्रवाई की हिदायत भी रायगा। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में पेट्रोल का बहरान बरकरार। ज्यादातर इलाकों में 19वें रोज भी शहरी पेट्रोल के लिए खवार होते रहे। लाहौर, कसूर, सियालकोट, गुजरावाला, लाड़काना, कोटली आज़ाद कश्मीर में पेट्रोलियम मसनूआत नायाब। मुतासरा इलाकों में 2 हफ्ते के लिए लॉकडाउन। रेंजर्स, पुलिस और इंतजामिया ने 41 हसास यूसीज बंद करा दी। हैदराबाद में भी स्मार्ट लॉकडाउन। 100 से ज्यादा इलाकों, टाउन्स और कॉलोनीज को सील कर दिया गया। उधर मुल्क भर में सील किए गए इलाकों में लॉकडाउन की खिलाफ वर्जियां जारी। पुलिस खामोश तमाशाई बन गई। फैसलाबाद के मदीना टीचिंग हस्पताल में कोरोना वार्ड का इफ्तिताह हो गया। वार्ड में कोरोना के मरीजों के लिए 150 बेड्स मुख्तस कर दिए गए। अस्पताल को कोरोना पर पाकिस्तान के सबसे बड़े रिसर्च प्रोजेक्ट प्रोटेक्ट में शामिल भी कर लिया गया। रब्बुल आलमीन खताएं दरगुजर फरमा और हमें माफ़ कर दे। मुल्क भर में जुम्मे के दिन को बतौर यौम दुआ मनाया जाएगा। मसाजिद में नमाज जुम्मा के इज्तिमात के दौरान शहरियों ने अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगी, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी और कोरोना से निजात दी। उलमाए कराम ने शहरियों को अल्लाह ताला की नाराज़गी से बचने के लिए अतात के तरीक़े बताए। सेहतयाब होने वाले अफराद प्लाज्मा अतिया करके शदीद बीमार अफराद की जिंदगी बचा सकते हैं। 03341920-268 पर व्हाट्सएप पैगाम भेजें। 92 न्यूज़ प्लाज्मा अतिया करने में आपकी मदद करेगा। एजाज हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा,
جو ریفرنس ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. اب اگر موجودہ تناظر کو آپ دیکھتے ہیں تو نظر ثانی کی بھی 7 درخواستیں دائر ہوئیں. اب اس تمام تر صورتحال میں کیا منظرنامہ بنتا ہوا آپ دیکھتے ہیں؟ ایف بی آر کو 7 دن کا وقت دیا گیا ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ میرے پاس اس وقت کوئی مفصل فیصلہ تو ہے نہیں جو کچھ کہہ سکوں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ابھی تک یہی لگتا ہے کہ اس کو بدنیتی پہ میلف آئی ڈی کی بنیاد پہ کالعدم قرار دیا ہے 7 ججوں نے. اگر دیا ہے تو کس کی میلف آئی ڈی ہے؟ وہ وزیر اعظم کی ہے، وہ صدر کی ہے، وہ لا منسٹر کی ہے، اٹارنی جنرل کی ہے، اس کی بھی ہے. اس کو نوٹس دینا لازمی ہوتا ہے. یہ ریفرنس یوں ہی فیصلہ نہیں دیا جا سکتا کہ آپ بدنیتی پہ مبنی ہے. مبنیتی ایک کوشچن آف فیکٹ ہے یا کوشچن آف لا ہے. وہ میں اس پہ ابھی آتا ہوں جس طرح افتخار محمد چودھری کے کیس میں تھا. جہاں تک کوشچن آف فیکٹ کا تعلق ہے، یہ لازم ہے کہ ثابت کیا جائے کہ جس شخص کی اس کو موقع دیا جائے کہ وہ کیا بتا سکے کہ میری بدنیتی نہیں ہوئی. غلطی اگر ہو گئی ہے تو ہو سکتی ہے. غلطیاں تو 4000 کے جتنے اہلکار ہیں صوبائی حکومتوں اور وفاقی حکومتوں کے، وہ روزانہ 4000 غلطیاں کرتے ہوں گے. پر بدنیتی اس کو قرار نہیں دیا جا سکتا جب تک اس کو خود یہ پیش کر کے نوٹس دے کے اور پوچھا نہ جائے کہ تمہارے خلاف یہ الزام ہے اور ہم سمجھتے ہیں یہ بدنیتی پر ہے، آپ ثابت کرو کہ یہ بدنیتی پر نہیں ہے. جب تک اس کو موقع نہ دیا جائے، موقع نہ دیے بغیر ریفرنس کو میلف آئی ڈی کس طرح کہا جا سکتا ہے، یہ مجھے نہیں سمجھ آئی. دوسری بات یہ ہے کہ ایک وجہ تھی جس طرح افتخار محمد چودھری کے کیس میں میں نے پٹیشن کی تھی سپریم کورٹ میں، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی تھی کہ یہ بدنیتی پہ اور میلف آئی ڈی ان لا ہے، یعنی کمپیٹنٹ ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتی ریفرنس. وہ اس طرح تھا کہ اس ریفرنس میں جو فائل کی پرویز مشرف نے بطور پریزیڈنٹ کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے خلاف، تو اس میں بہت ساری خامیاں تھیں. ایک خامی تو یہ تھی کہ میں نے 2 جون 13 مارچ سے اس کی سنوائی شروع ہوئی. 2 جون تک میں بیٹھا رہا، میرے پاس سارا مٹیریل تھا، سارا کچھ تھا. 2 جون کو میں نے ظاہر کیا موقع سمجھ کے کہ یہ ریفرنس میں نے عرض کی 13 جج تھے کہ جناب جج صاحبان، اس ریفرنس کو تو نہ پڑھا ہے صدر نے، نہ پڑھا ہے وزیر اعظم نے، نہ پڑھا ہے لا منسٹر نے، نہ پڑھا ہے اٹارنی جنرل نے، نہ پڑھا ہے شریف الدین پیرزادہ صاحب جو صدر کے وکیل تھے عدالت میں، نہ پڑھا ہے ملک محمد قیوم صاحب جو وکیل تھے صدر کے عدالت میں. میں نے کہا ان میں سے کسی نے پڑھا ہی نہیں ہے، تو اس کی پڑھے بغیر تو مائنڈ اپلائی نہیں کی. انہوں نے مائنڈ اپلائی نہیں کی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ نواز شریف کے کیس میں 1993 میں 12 ججز کا تھا، اس کے مطابق یہ کالعدم ہے. اور اس وقت اس کی نان اپلیکیشن آف مائنڈ پہ اس ایکشن کو 58(2)B والے کو کالعدم قرار دیا تھا سپریم کورٹ نے. میں نے کہا یہ اور ججز میرا ہنسنا شروع ہو گئے کہ آپ کس طرح ثابت کر سکتے ہیں کہ پڑھا ہی نہیں ہے. وزیر اعظم نے بھی اور پریزیڈنٹ نے بھی اور لا منسٹر نے بھی اور شریف الدین نے بھی. میں نے کہا میں ابھی ثابت 1 منٹ میں کرتا ہوں، ثابت کرتا ہوں. کہنے لگے کیسے ثابت کرتے ہیں؟ میں نے کہا میں یہ بھی ثابت کرتا ہوں کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے بھی ابھی تک نہیں پڑھا جس نے اسٹے آرڈر دیا ہوا ہے وزیر چیف جسٹس کے خلاف. کہنے لگے بتائیں تو صحیح کیسے. میں نے کہا پیراگراف نمبر 32 پہ آئے. پیراگراف نمبر 32 پہ آئے تو سب ججز نے دیکھا وہاں لکھا تھا 32 لیٹرز میں آگے لکھا ہوا تھا ڈیلیٹڈ، اور وہ سارا پیراگراف خالی تھا. میں نے کہا یہ اگر پڑھا ہوتا تو وہ کہتے بھائی یہ کوئی بھی پڑھا ہوتا، وہ کہتا یہ 33 کو 32 کرو، یہ کمپیوٹر کو ٹھیک کرو اور ٹھیک پرنٹ آؤٹ نکالو، یہ تو ڈرافٹ ہے. پھر میں نے کہا پیراگراف 36 دیکھیں، پیراگراف 36 بھی تھا ڈیلیٹڈ، پھر اب لکھا ہوا ڈیلیٹڈ. میں نے کہا یہ تو ڈرافٹ فارم میں ہے، نہ پرائم منسٹر نے پڑھا. پرائم منسٹر بھی پڑھتا تو کہتا ابھی ٹھیک کر کے لاؤ.
सदर भी पढ़ता तो कहता अभी ठीक करके लाओ, शरीफुद्दीन भी पढ़ते तो वो छुपा रहे होते। दूसरा मैंने कहा इसके साथ इन्होंने 475 डॉक्यूमेंट लगाए हैं